बुलेटिन का आगाज करेंगे। कर्ज प्रोग्राम की दूसरी किस्त के लिए IMF के साथ मुज़ाकरात अक्टूबर के आखिरी हफ्ते में होने का इम्कान है। FBR की कारकर्दगी से आलमी मालियाती इदारा मुतमईन हो गया है। निगरान हुकूमत ने भी कोई नया टैक्स न लगाने के बारे में IMF को आगाह कर दिया। इस्लामाबाद से कामरान चौधरी की रिपोर्ट। फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू से IMF का वर्चुअल राब्ता। कर्ज प्रोग्राम की दूसरी किस्त के हसूल के लिए IMF के साथ मुज़ाकरात अक्टूबर के आखिरी हफ्ते होने का इम्कान। ज़राए के मुताबिक वर्चुअल मीटिंग के दौरान पाकिस्तान ने वाज़ेह किया कि निगरान हुकूमत कोई नया टैक्स नहीं लगाएगी, बल्कि FBR कोई नया टैक्स लगाए बगैर टैक्स हदफ हासिल करेगा। ज़राए के मुताबिक FBR की कारकर्दगी से IMF मुतमईन नजर आया। ज़राए के मुताबिक IMF को अक्टूबर के पहले हफ्ते में माशी कारकर्दगी से आगाह किया जाएगा। रवा माली साल जुलाई ta सितंबर के महसूलात का डेटा भी आइंदा हफ्ते IMF को पेश किए जाने का इम्कान है, जबकि टैक्स चोरों के खिलाफ कार्रवाइयों के प्लान से भी IMF को आगाह कर दिया गया है। साइफर केस में चेयरमैन PTI और शाह महमूद कुरैशी को कसूरवार करार दिया गया। साबिक प्रिंसिपल सेक्रेटरी आजम खान FIA ने चालान ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट अदालत में जमा करवा दिया। ट्रायल करके सजा देने की इस्तदा की गई है। चालान में शामिल मुल्जिमान की फहरिस्त में असद उमर को शामिल नहीं किया गया। इस्लामाबाद से देखिए ये रिपोर्ट। साइफर केस में बड़ी पेशरफ्त। चेयरमैन PTI और शाह महमूद कुरैशी को FIA ने कसूरवार ठहरा दिया। FIA ने अदालत में चालान जमा करवाते हुए चेयरमैन PTI और शाह महमूद कुरैशी के खिलाफ ट्रायल करके सजा देने की इस्तदा कर दी, जबकि 28 गवाहान की फहरिस्त भी मुहैया कर दी, जिनमें से 27 के 161 के बयानात भी शामिल हैं। जराये के मुताबिक FIA के चालान में असद उमर मुल्जिमान के लिस्ट में शामिल नहीं है, जबकि साबिक प्रिंसिपल सेक्रेटरी आजम खान FIA के मजबूत गवाह बन गए, जिनका 161 और 164 का बयान चालान के साथ मुंसलिक है। चालान में कहा गया है कि चेयरमैन PTI ने साइफर अपने पास रखा और स्टेट सीक्रेट का गलत इस्तेमाल किया। साइफर कॉपी चेयरमैन PTI के पास पहुंची, लेकिन वापस नहीं की गई। FIA के जमा करवाए गए चालान में चेयरमैन PTI और शाह महमूद कुरैशी की 27 मार्च की तकारीर का ट्रांसक्रिप्ट और CD भी मुंसलिक है। गवाहान में सेक्रेटरी खारजा असद मजीद, साबका सेक्रेटरी खारजा सोहेल महमूद और एडिशनल सेक्रेटरी खारजा फैसल नयाज रमज़ई समेत साइफर वजारत खारजा से लेकर वजीर आजम तक पहुँचने तक तमाम चेन गवाहों में शामिल है। लाहौर हाई कोर्ट ने चेयरमैन तहरीक इंसाफ की तौहीन इलेक्शन कमीशन की कार्रवाई के खिलाफ दरखास्त समाअत के लिए मुकर्रर कर दी। 3 रुकनी फुल बेंच 4 अक्टूबर को समाअत करेगा। चेयरमैन तहरीक इंसाफ की दरखास्तों पर समाअत के लिए फुल बेंच तश्कील दे दिया गया। 3 रुकनी फुल बेंच 4 अक्टूबर को समाअत करेगा। फुल बेंच की सरबराही जस्टिस आलिया नीलम करेंगी। फुल बेंच के दीगर अरकान में जस्टिस शहराम सरवर चौधरी और जस्टिस असजद जावेद घुराल शामिल हैं। चेयरमैन तहरीक इंसाफ ने तौहीन इलेक्शन कमीशन की कार्रवाई को चैलेंज कर रखा है। लाहौर हाई कोर्ट ने इलेक्शन कमीशन को हतमी फैसला करने से रोक रखा है। लाहौर की इंसदादी दहशतगर्दी अदालत ने इश्तियाल अंगेज गुफ्तगू के मुकदमे में मरियम औरंगजेब और जावेद लतीफ़ को 14 अक्टूबर को दोबारा तलब कर लिया। इंसदादी दहशतगर्दी अदालत की जज अबहर गुल ने समाअत की और मरियम औरंगजेब और जावेद लतीफ़ इंसदादी दहशतगर्दी अदालत में पेश न हुए। अदालत ने मरियम औरंगजेब समेत दीगर को 14 अक्टूबर के लिए दोबारा तलबी के समन जारी कर दिए। अदालत ने पुलिस की मुल्जिमान को डिस्चार्ज करने की इस्तदा मुस्तरद कर दी थी। मुल्जिमान के खिलाफ थाना ग्रीन टाउन पुलिस ने मुकदमा दर्ज कर रखा है। शहरियार आफरीदी की गिरफ्तारी का MPO जारी करते हुए इख्तियारात से तजावुज़ का केस। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने DC इस्लामाबाद इरफान मेमन के खिलाफ तौहीन अदालत केस 24 अक्टूबर को समाअत के लिए मुकर्रर कर दिया गया है। हाई कोर्ट में PTI रहनुमा शहरियार आफरीदी की गिरफ्तारी का MPO जारी करते हुए इख्तियारात से तजावुज़ का केस DC इस्लामाबाद इरफान मेमन के खिलाफ तौहीन अदालत केस 24 अक्टूबर को समाअत के लिए मुकर्रर कर दिया गया। SSP ऑपरेशंस जमील जफर, DPO और SHO के खिलाफ भी समाअत 24 अक्टूबर को होगी। जस्टिस बाबर सत्तार ने 28 सितंबर की समाअत का तहरीरी हुक्मनामा जारी किया। तौहीन केस में ट्रायल की मजीद कार्रवाई 24 अक्टूबर को होगी। डिप्टी कमिश्नर और DPO के वकला ने अपने वकालतनामे जमा करवा दिए। हुक्मनामे के मुताबिक DC की तरफ से रिजवान अब्बासी, जबकि DPO की तरफ से बुशरा कमर एडवोकेट ने वकालतनामा दिया। DC इस्लामाबाद ने 28 सितंबर को गैर मशरूत माफ़ी मांगकर खुद को अदालती रहमो करम पर छोड़ दिया था।
अहम खबर शामिल करेंगे। सुप्रीम कोर्ट में प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर सीक्रेट एक्ट नई दरखास्त दायर कर दी गई। आईनी दरखास्त में प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर सीक्रेट कलअदम करार देने की इस्तदा की गई है। अहमद फवाद से मजीद डिटेल्स लेंगे। जी अहमद। जी बिल्कुल, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट जो कि 3 अक्टूबर को समाअत के लिए मुकर्रर है, चीफ जस्टिस काजी सर फायज ईसा की सरबराही में फुल कोर्ट जो है वो मामले की समाअत करेगा। लेकिन इस समाअत से कबल ही एक अहम आईनी दरखास्त दायर कर दी गई है, जिसमें प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट के खिलाफ जो दरखास्तें थी उन दरखास्तों को कलअदम करने की जो इस्तदा है इसमें की गई है। और मौक़िफ़ ये अपनाया गया है कि चूंकि प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट गैर आईनी और गैर कानूनी है और ये एक्ट बुनियादी हकूक के आर्टिकल्स के भी मुनाफी है। इसके अलावा ये भी कहा गया है दरखास्त में कि सुप्रीम कोर्ट दरखास्त मंजूर और कानून को कालादम करार दे। आम शहरी आमिर सादिक की जानिब से जो दरखास्त है वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में आज दायर की गई है। जी अहमद फवाद इस्लामाबाद से अपडेट कर रहे थे। निगरां वफाकी वज़ीर दाखिला इस वक्त प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं, आपको बराह रास्त लिए चलेंगे। पहले कोर कमांडर 12 आज आर्मी चीफ में भी तमाम यकीन थे कि वाले लोगों को भी इन दहशतगर्दों ने टारगेट किया है और जिस बेदर्दी के साथ टारगेट किया है वो इंतहाई काबिल मुज़म्मत है। हमें बहैसियत रियासत पता है कि कौन कर रहा है, कहां से ये सब हो रहा है। हमने ये फैसला कर लिया है कि जीरो टॉलरेंस है, कोई इम्पीचमेंट की पॉलिसी नहीं है। हम इनको इनके बिलों से ढूंढेंगे, हम इनके खिलाफ जितना बड़ा ऑपरेशन करना पड़ा, चाहे वो आईपीओ की सूरत में हो, चाहे जो मर्जी फोर्स इस्तेमाल करनी पड़ी। एक पाकिस्तानी का खून इस बेदर्दी के साथ बहाया गया, उसके लिए कोई जगह नहीं है उन दहशतगर्दों के लिए, उनके फैसिलिटेटर्स के लिए, उनके सिंपैथाइजर्स के लिए। हम अगेंस्ट जाएंगे और कुरान में बड़ा वाज़ेह फरमाया गया है कि ये वो लोग हैं जो इस्लाह के नाम पर, इस्लाम के नाम पर मासूम लोगों का कत्लो गारत कर रहे हैं। ये बुनियादी तौर पे फसादी हैं और इन फसादियों को उन्हीं लाइंस के ऊपर इंशाअल्लाह ताला इस रियासत पाकिस्तान के तमाम इदारे हम मिल के एक सिनर्जी के साथ, चाहे वो गवर्नमेंट्स हो, चाहे हमारी फौज हो, चाहे इंटेलिजेंस एजेंसीज हो, सिविल हो, मिलिट्री हो, सब मिल के इनके खिलाफ जो है वो कार्रवाई करेंगे। और अपने ये मुकद्दस खून हमारे पाकिस्तानी भाइयों का बहाया गया है, एक एक कतरे का हिसाब लिया जाएगा। इनके लिए कोई माफी नहीं है इस मुल्क में। इस मुल्क पे हम रहेंगे, हम अपनी मर्जी से जिएंगे, हमारे पाकिस्तानी अपनी मर्जी से जिएंगे कि हमने कौन सा किस कॉन्स्टिट्यूशन के तहत, जो हमारा कॉन्स्टिट्यूशन है उसके तहत हमने रहना है। हम ये दहशतगर्दों के आगे सरेंडर नहीं करेंगे। ये जो अपनी बंदूक के जोर पे वायलेंस का जो राइट है वो सिर्फ स्टेट एक्सरसाइज करेगी। और इनको ये मैं बता देना चाहता हूं कि वी न्यू ईच एंड एवरीथिंग, कि कौन इनको कहां से ऑपरेट करा रहा है। ये बहुत हो गई, बहुत हमारे पाकिस्तानियों का खून जो है वो बहाया गया है। अब हमारे पास कोई जगह नहीं है इन दहशतगर्दों के लिए। और आपके तौसत से मैं बताना चाहता हूं कि हम अपनी रेट को इस्टेब्लिश करें एट एनी कॉस्ट। उसके लिए हमें कोई भी कुर्बानी देनी पड़े, उसके लिए हमें किसी एक्सटेंट पे जाना पड़ेगा। वी विल नॉट स्पेयर एनीवन, चाहे वो फैसिलिटेटर्स हों, सिंपैथाइजर्स हों, इस मुल्क में उनके लिए कोई जगह नहीं। शुक्रिया। देखिए 55 के करीब हमारे शोधा हैं, जो आपका पहला सवाल। जो आपका दूसरा सवाल है वो ये है कि हम दहशतगर्दी का मुकम्मल खात्मे का रिजॉल्व है, मुकम्मल खात्मे। और जो जहां से कर रहा है उसको पता होना चाहिए कि हमारी कैपेसिटी क्या है। देखिए बात इतनी है कि जो इम्पीचमेंट की पॉलिसी, जो मैं कह रहा हूं ना, हमें पता है, वो हमें ये पता है कि जो इम्पीचमेंट की पॉलिसी मानी गई, जो पिछले 2-3 साल में हमने देखा, उसके लिए टॉलरेंस नहीं। हमें ये पता है कि वो कहां से ऑपरेट हो रहे हैं। और वो जरूरी नहीं है कि इस प्लेटफॉर्म से हम बताए जाएं कि कहां से पता है। हम वहां स्ट्राइक करेंगे, हम जाएंगे उनके बिलों में, जहां वो बिलों में पलते हैं, जो उनके लिए सेफ हेवन्स हैं, वी विल गो अगेंस्ट।
देखिए ऑर्गेनाइज्ड प्रेजेंस जो है, ऑर्गेनाइज्ड प्रेजेंस जो है वो इस दहशतगर्द तंजीम की बलूचिस्तान में इससे पहले नहीं थी। अब उनके ये जो हमले हो रहे हैं, जाहिर है हम इन्वेस्टिगेट कर रहे हैं कि बताओ औकात ये होता है कि हमला कोई और करता है, कबूल कोई और करता है। जो मर्जी हो, वो दाइश हो, वो टीटीपी हो, वो कोई और हो, कोई भी किसी भी नाम पर वायलेंस कर रहा है, वायलेंस जो है वो सिर्फ स्टेट एक्सरसाइज करे, वो कोई भी, उससे हमें कोई फर्क नहीं पड़ता है। हम जाएंगे, हमने उससे पहले हाफिज अहमदुल्ला साहब का जो वाकया हुआ, वो मास्टरमाइंड हमने मारा है। हम मजीद जो ये लोग जो फैसिलिटेशन का रोल प्ले कर रहे हैं, जो भी कर रहा है, वो कोई भी हो, जो भी उसको आप नाम दे दें, हमारे लिए ये सब एक है, सबकी नानी एक है, सबको एक जगह से हैंडल किया जा रहा है। रॉ इन सब के पीछे इससे पहले जितने वाकयात हुए, इस पर अभी इन्वेस्टिगेशन हो रही है, बिकॉज आप थोड़ी देर बाद कहेंगे कि फौरन आपको कैसे पता चला कि इससे पहले जितने वाकयात हुए वो सब अनर्थ हुए, जितने बड़े वाकयात बलूचिस्तान में हुए, और सबके पीछे जो है वो रॉ की इन्वॉल्वमेंट रही है, और जो वो पाकिस्तान को जो कुव्वतें डिस्टेबलाइज करना चाहती हैं, हम उनके अगेंस्ट जाएंगे। यही मसला है, मुकम्मल तौर पे उनके ठिकाने खत्म करेंगे, ये इशू है, उस पर जाएंगे इंशाल्लाह। देखिए डीसीज या एसपीज के मुअत्तल होने के हवाले से जाट साहब या होम मिनिस्टर साहब आपको बताएंगे। बुनियादी बात यह है कि हम एक थॉरो इंस्पेक्शन करेंगे अपने सिक्योरिटी कि हमारे जो पैराडाइम सिक्योरिटी के तहत है, और फिर आपने देखा है कि इस तरह का 12 रबीउल अव्वल के हवाले से इससे पहले कोई अटैक नहीं हुआ है। दिस इज द फर्स्ट एवर इन बलूचिस्तान जो 12 रबीउल अव्वल के हवाले से हुए। इससे पहले हज़ारा कम्युनिटी को टारगेट किया जाता रहा, मुहर्रम के हवाले से टारगेट्स हुए, इन जगहों पर लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज टारगेट हुए, उसके लिए एसओपी सेट कर दी गई थी। आया इसके लिए जो एसओपी सेट की गई थी वो प्रोविंशियल गवर्नमेंट अपने लेवल पे देख रही है। अगर मैं आपको यकीन दिलाता हूँ, दिस इज वेरी कॉमन कि अगर कहीं सिक्योरिटी लैप्स होगा तो व्हाई वुड एनीबडी वांट टू स्पेयर देम, चाहे वो एसपी हो, चाहे वो डीसी हो, जो मर्जी हो, उसको कोई प्रोविंशियल गवर्नमेंट यकीन। इन जगहों पर लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज टारगेट हुए तो उसके लिए एसओपी सेट कर दी गई थी। आया इसके लिए जो एसओपी सेट की गई थी वो प्रोविंशियल गवर्नमेंट अपने लेवल पे देख रही है। अगर मैं आपको यकीन दिलाता हूँ, दिस इज वेरी कॉमन कि अगर कहीं सिक्योरिटी लैप्स होगा तो व्हाई वुड एनीबडी वांट टू स्पेयर देम, चाहे वो एसपी हो, चाहे वो डीसी हो, जो मर्जी हो, उसको कोई प्रोविंशियल गवर्नमेंट यकीनन उसको स्पेयर नहीं करेगी। एक डिस्ट्रिक्ट नहीं संभल रहा, कैसे पूरे सूबे में ऑपरेशन होगा? और जो डेरा मुफ्ती से फुटबॉलर्स अगवा हुए थे, क्या वो बाजियाब हुए या उनको छोड़ा गया? देखिए 4 तो जो है वो आगे हैं और बाकी 2 भी इंशाल्लाह ताला बाजियाब हो जाएंगे। जहां तक रही बात कि चाहे 1 इंच हो, देखिए आप इस लड़ाई को समझने की कोशिश करें। ये दहशतगर्दी की जंग जो आप लड़ रहे हैं, ये स्ट्राइक करने का हमने एक इंच को प्रोटेक्ट करना है, ये हमारी जिम्मेदारी है। लेकिन जो दहशत, चाहे वो कौमपरस्ती के नाम पर दहशतगर्दी है, चाहे वो मजहब के नाम पर दहशतगर्दी है, एक सर्टन पोजीशन ऑफ स्ट्रेंथ पे पहुंच जाते हैं और फिर ऑल ऑफ सडन हमारी स्टेट जो है वो इंक्रीजमेंट पॉलिसी पे आ जाती है और हम अपने जो उसको है कम कर देते हैं। अब हमने ये फैसला किया कि अब ये नहीं होगा, हम जाएंगे आखिरी दहशतगर्द तक, इंशाल्लाह ताला इनका कला कमा करेंगे। शुक्रिया। न्यूज़ कॉन्फ्रेंस कर रहे थे, उन्होंने कहा कि एक दहशतगर्द को उनके बिलों से ढूंढ निकालेंगे। उनका मजीद कहना था कि दहशतगर्दों के खिलाफ जितना बड़ा ऑपरेशन करना पड़ा हम करेंगे। उन्होंने ये भी कहा कि मासूम लोगों को निशाना बनाया गया है, दहशतगर्दी में रॉ मुलव्वस है। मुस्लिम लीग नून पंजाब डिवीजन और अजला के सदूर और सेक्रेटरी जनरल का इजलास हुआ है। इजलास की सदारत सीनियर नायब सदर और चीफ ऑर्गेनाइजर मरियम नवाज शरीफ ने की है। इजलास में कायद मोहम्मद नवाज शरीफ की 21 अक्टूबर को वतन वापसी और इस्तकबाल पर मुशावरत की गई है। इस हवाले से मजीद जानते हैं नुमाइंदा अब तक फैसल इब्राहिम से। जी फैसल इब्राहिम, आगाह कीजिएगा।
جی بالکل، پاکستان مسلم لیگ نون کے پنجاب کی ڈویژن اور اضلاع کے صدور اور سیکرٹری جنرلز کا جو ہے وہ اجلاس ہوا ہے. اجلاس کی صدارت سینئر نائب صدر چیف آرگنائزر مریم نواز شریف نے کی. اجلاس میں قائد محمد نواز شریف کی 21 اکتوبر کو وطن واپسی پر استقبال کے حوالے سے تفصیلی مشاورت کی گئی. اجلاس میں یوتھ کوآرڈینیٹرز اور قومی و صوبائی اسمبلی کے ٹکٹ ہولڈرز نے بھی شرکت کی. اس موقع پر جو ہے مریم نواز نے قائد نواز شریف کے استقبال کے حوالے سے پارٹی اور عوام میں جوش و جذبے کا خیر مقدم کیا. ان کا کہنا تھا کہ قوم کی امید نواز شریف ہے، تعمیر و ترقی کی تعبیر نواز شریف ہے، ہر وعدے کی تکمیل بھی نواز شریف ہے. ان کا مزید کہنا تھا کہ پاکستان کی روشن تقدیر نواز شریف ہے. انہوں نے کہا کہ عوام کو مہنگائی، مہنگے بلوں سے نجات کی ضمانت نواز شریف ہی ہیں. مزدور، کسان اور محنت کش کو ریلیف بھی نواز شریف ہی دیں گے. انہوں نے کہا کہ نواز شریف قوم کو ترقی کا ویژن دیں گے، بحرانوں کا حل صرف نواز شریف نکالیں گے اور دہشت گردی کا خاتمہ بھی ان کا کہنا تھا کہ نواز شریف ہی کریں گے. اجلاس میں نواز شریف کی حمایت میں بھرپور نعرے بازی کی گئی. اس موقع پر سیکرٹری جنرل مسلم لیگ نون احسن اقبال نے کہا کہ نواز شریف نے ہمیشہ پاکستان کو ترقی دی، ہر بار نواز شریف کو نہیں ترقی کے عمل کو روکا جاتا ہے. انہوں نے کہا کہ نواز شریف کی کوششوں سے عظیم دوست چین نے سی پیک کی صورت میں اس وقت پاکستان میں اربوں ڈالر کی سرمایہ کاری کی جب کوئی پاکستان کا رخ کرنے کو تیار نہیں تھا. اس موقع پر خواجہ سعد رفیق بولے کہ نواز شریف کو حکومتی مدت پوری کرنے دی جاتی تو آج مہنگائی، بے روزگاری اور معاشی بدحالی کا خاتمہ ہوتا ہے. جبکہ صدر پاکستان مسلم لیگ نون پنجاب رانا ثناء اللہ کا کہنا تھا کہ نواز شریف کو کام کرنے دیا جائے تو پاکستان سے مسائل لوڈ شیڈنگ کی طرح ختم ہو جائیں گے. نواز شریف کو اقتدار کی نہیں، پاکستان اور عوام کے مسائل سے نجات کے لیے نواز شریف کی ضرورت ہے. نواز شریف پاکستان کے مسائل کا واحد. سابق وفاقی وزیر مریم اورنگزیب بولی کہ نواز شریف کے سوا پاکستان کو بحرانوں سے کوئی نہیں نکال سکتا. نواز شریف ہی قوم کو متحد کر کے اسے ریلیف دے سکتے ہیں. نوجوانوں کو فیصلہ سازی میں نواز شریف ہی شامل کریں گے. جی ٹھیک ہے، فیصل ابراہیم اپڈیٹ کر رہے تھے. جس شہر کی آبادی معلوم نہ ہو اس کی پلاننگ کیسے کریں گے؟ میئر کراچی کی گفتگو. مرتضی وہاب کہتے ہیں کہ جماعت اسلامی ٹیکس جمع کرنے نہیں دے رہی، یہ نہیں چاہتے کراچی اپنے پیروں پر کھڑا ہو. ہم ان میں سے نہیں جنہوں نے چائنا کٹنگ کی اور پارکنگ پر پلازا بنایا. سندھ واحد صوبہ ہے جہاں کچرے سے توانائی پیدا کی جا رہی ہے، گیس بھی پیدا کریں گے. انہوں نے کراچی چڑیا گھر میں فش ایکویریم کا افتتاح کر دیا. مائنڈ سیٹ کو یہ بڑے پاپولسٹ لوگوں میں کھڑا ہو جاؤں کہ ساری انٹری ہونی نہیں چاہیے، پھر تو چل نہیں سکتی نا چیزیں. ٹیکس ہمیں جماعت اسلامی اکٹھا نہیں کرنے دے رہی، عدالت ہمیں روک دیتی ہے. آپ کے سامنے نا کورٹ کا آرڈر 4.5 ارب روپے کی ریکوری ہے، وہ جماعت اسلامی نے رکوا دی کیونکہ وہ نہیں چاہتے کہ کراچی شہر اپنے پیروں پر کھڑا ہو. خدا کے لیے آپسی لڑائیاں بند کرو، جس نے حکومت بنانی ہے بناؤ، ہمیں کوئی فرق نہیں پڑتا، لیکن عوام کو مہنگائی سے بچاؤ. یہ دہائی دیتے نظر آئے وفاقی دارالحکومت کے عوام. شہریوں کا کہنا ہے کہ دن بدن چیزیں پہنچ سے دور ہوتی جا رہی ہیں. دیکھتے ہیں اسلام آباد سے احمد فواد کی رپورٹ. عوام نے ایک ہفتے میں مہنگائی کی شرح میں معمولی کمی کے اعداد و شمار کو مسترد کر دیا. کہا کہ مہنگائی صرف حکومت کی رپورٹس میں ہی کم ہوئی ہے، بازار میں تو ہر چیز کو آگ لگی ہوئی ہے. آپس میں جو لڑائیاں ہیں وہ ختم کریں. جو بھی حکومت ہے ساری اپنے ملک کی ہے، چاہے جو بھی آ جائے ہمارے لیے برابر ہے، لیکن کم از کم کوئی ایسی حکومت ہے جو عوام کا فائدہ سوچے. ہم نے بہت ساری چیزیں لی، 100 روپیہ کم ہو گیا، اس سے اتنا فائدہ تو نہیں، غریبوں کا تو وہی حال ہے. عوام کے مطابق آلو، پیاز، ٹماٹر، مرغی سمیت روز مرہ کے استعمال کی اشیاء میں کمی کے بجائے قیمتیں مزید بڑھ گئی ہیں. شہریوں کا کہنا ہے کہ جب تک یوٹیلٹی بلوں میں کمی نہیں کی جاتی مہنگائی کو ایسے ہی پر لگے رہیں گے. عام عوام کو کوئی چیز بھی کم نہیں مل رہی ہے، جو جس کا ریٹ بڑھا تھا وہ وہیں بڑھا ہوا ہے. جو ریلیف دیا ہے وہ صرف گورنمنٹ نے اپنے کھاتوں میں ریلیف دیا ہوا ہے، اوورآل مارکیٹوں میں یا دکانوں کے اوپر کوئی بھی ریلیف نہیں ہے. کچھ بھی نہیں ہے، مہنگائی بہت زیادہ ہو گئی ہے. حکومت کو چاہیے کہ عوام پر ریلیف چھوڑے، کچھ مہنگائی کم کرے، عوام تو بھوک سے مر رہی ہے. ادارہ شماریات کی جانب سے جاری ہفت وار رپورٹ کے مطابق رواں ہفتے مہنگائی کی شرح میں 0.02% کی معمولی کمی ہوئی، جبکہ پیاز 17 اور لہسن 21 روپے فی کلو گرام مہنگا ہوا ہے. اسی طرح ایک ہفتے میں دہی، دال، مونگ، جلانے کی لکڑی، دودھ اور ماچس بھی مہنگی ہونے والی اشیاء میں شامل ہیں. بڑھتی ہوئی مہنگائی نے متوسط طبقے کی کمر توڑ کر رکھ دی ہے. ڈالر سستا ہونے کے باوجود اشیاء خوردنوش کی قیمتیں کم نہ ہو سکیں. شہریوں نے حکومت سے قیمتوں میں کمی کا مطالبہ کر دیا. رپورٹ کریں گے جنید فیروز.
तरफ महंगाई की दुहाई, पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफे के साथ खाने पीने की तमाम अशिया की कीमतों में होशरुबा इजाफे से लोगों का जीना अजीरन हो गया। सब्जी, गोश्त, दालें, चावल, आटा सब शहरियों की कुव्वत खरीद से बाहर हो गयी। दुकानदार कहते हैं कि महंगाई की वजह से कारोबार करना भी मुहाल हो गया है। गरीब आवाम तो रो रही है बेचारी, कारोबार रहा नहीं, पहले जैसा कारोबार नहीं है, दुकानों के किराए इतने हैं, बिजली के बिल लाख लाख रुपए आ रहे, गरीब बंदा कहाँ देगा? आखिरकार यही है, खुदकुशी करेगा, फांसी लेगा, मर जाएगा। दूसरी तरफ महंगाई की चक्की में पिसे शहरी भी अशिया खुर्दोनोश की बढ़ती कीमतों से परेशान दिखाई देते हैं, जिन्होंने हुकूमत से कीमतों को फौरी कंट्रोल करने का मुतालबा भी कर दिया। बहुत फर्क पड़ गया ना जी, डबल ट्रिपल चुबल हो गई है, दवाइयाँ महंगी हैं, डॉक्टरों को दवाइयाँ फीसें, एक मुसीबत बनी हुई है, हर आदमी परेशान है। महंगाई बहुत है, गरीब आदमी रोज दिहाड़ीदार तबका हूँ, दिहाड़ी करता हूँ, 2 वक्त की रोटी खाना बहुत मुश्किल हो गया। मार्केट में इस वक्त प्याज 100 से 120 रुपए किलो, आलू 100 रुपए, टमाटर 150 रुपए, मटर 450 रुपए, जबकि मुर्गी का गोश्त 520 रुपए से 580 में फरोख्त किया जा रहा है। मुल्तान में महंगाई के ना ख़त्म होने वाले सिलसिले ने आम आदमी की ज़िंदगी अजीरन बना रखी है। मुलाजमत पेशा हों या फिर तालिब इल्म, सबके बजट मुतासिर हो रहे हैं। रिपोर्ट करेंगे नुमान भुट्टा। महंगी बिजली, महंगा पेट्रोल और महंगी अशियाई ज़रूरिया अब तो आम आदमी की हिम्मत जवाब दे गई है। हर शय की कीमत पहुंच से बाहर होने पर मिडिल क्लास तो तकरीबन खात्मे के करीब ही है। अशराफिया की अयाशियों का बोझ आम आदमी से उठाया नहीं जा रहा। माशी एशारिये बेहतर करने के चक्कर में आवाम का भुरकस निकाल दिया गया है। महंगाई जो है वो परचेजिंग पावर को ख़त्म कर देती है। आपकी इनकम्स वही हैं, सपोज आपकी इनकम कांस्टेंट है, लेकिन आपकी जो परचेजिंग पावर है वो इरोड हो जाती है ड्यू टू द हायर प्राइसेस। महंगाई से बड़े तो बड़े तालिबे इल्म भी परेशान हैं। कहते हैं पेट्रोल महंगा होने से उनके रोजमर्रा के अखराजात बढ़े हैं। महंगाई पे आम आदमी की ज़िंदगी मुश्किल हो गई है, उसका रोज़े बसर में मुश्किल हो गया है। रोज़मर्रा ज़िंदगी में जो उसको परेशानियां लाहक हो गई हैं, मींस के जो बंदा 500 कमाता है या मज़दूर 800 कमाता है, उसके अखराजात उससे उसकी आमदन से ज़्यादा हैं, तो वो सर्वाइवल नहीं कर सकता। अवामी मुश्किलात से बेखबर मुल्क के करता धरता हुकूमती खजाना की बेहतरी को ही माशी बेहतरी से ताबीर कर रहे हैं। कैमरामैन तारिक चौधरी के साथ नुमान भुट्टा, मुल्तान अब तक। और महंगाई के सताए आवाम को 2 माह बाद कुछ रिलीफ मिलने का इम्कान है। पेट्रोल की कीमत में 15 रुपए फी लीटर और हाई स्पीड डीजल 10 रुपए फी लीटर सस्ता करने की तजवीज़ दी गई है। ओगरा ने 1 अक्टूबर से पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी की वर्किंग तैयार कर ली। ज़राए के मुताबिक लाइट डीजल ऑयल की कीमत 12 रुपए फी लीटर और मिट्टी के तेल की कीमत में 8 रुपए फी लीटर कमी की तजवीज़ दी गई है। कीमतों में कमी का हतमी फैसला वज़ीर आज़म वज़ारत ख़जाना की मशावरत से करेंगे। पेशावर में तखरीब कारी का मंसूबा नाकाम बना दिया गया। थाना मिथरा की हदूद में खेतों से 10 माटर गोले बरामद हो गए। माटर गोले खेतों में छुपाए गए थे। अहम खबर से आपको आगाह कर रहे हैं। थाना मिथरा की हदूद से खेतों से 10 माटर गोले बरामद किए गए हैं। माटर गोले नकारा बनाने के लिए BDS की टीम को तलब कर लिया गया है। पेशावर में तखरीबकारी का बड़ा मंसूबा नाकाम बना दिया गया है। थाना मथुरा की हदूद से खेतों से 10 माटर गोले बरामद किए गए हैं और ये माटर गोले खेतों में छुपाए गए थे। पेशावर से आपको अपडेट कर रहे हैं। माटर गोले नाकारा बनाने के लिए BDU को तलब कर लिया गया है। SSP का ऐसा बताना है। SP वर्षक ने कहा है कि नामालूम अफराद के खिलाफ मुकदमा दर्ज करके तहकीकात शुरू कर दी है। मोहम्मद आरिफ से मज़ीद डिटेल्स लेंगे। आरिफ, अपडेट कीजिएगा। बिल्कुल, थाना मथुरा का इलाका है, तखरीबकारी का मंसूबा नाकाम बना दिया गया है। पुलिस ने बड़ी कार्रवाई की है। मथुरा का हदूद है, खेतों से 10 माटर गोले जो है तो पुलिस ने बरामद कर लिए हैं। किसी खुफिया इत्तला पर इन्होंने ये कार्रवाई की है। SP वर्षक अरशद ने अब तक न्यूज़ को बताया कि ये इत्तला मिली थी कि माटर गोले खेतों से में पड़े हुए हैं, ताहम BDU ने उसको जो है तो तहवील में ले लिया है और इलाके को उससे बचा लिया गया है, तकरीबकारी के मंसूबे से बचा लिया है। जी, मोहम्मद आरिफ हमें अपडेट कर रहे थे।
اور ملتان سے خبر شامل کریں گے جہاں آشوب چشم تیزی سے پھیل رہا ہے. ایک دن میں 2300 مریض رپورٹ ہو چکے ہیں. اس حوالے سے رپورٹ کر رہے ہیں عمیر علی خان. اسپتالوں میں آشوب چشم کے مریضوں میں اضافہ ہونے لگا. سی ای او ہیلتھ ڈاکٹر فیصل رضا کیسرانی کا کہنا ہے کہ گزشتہ 24 گھنٹوں کے مریض رپورٹ ہو چکے ہیں. متاثرہ شہریوں کو چاہیے کہ وہ لوگوں سے فاصلہ قائم کریں, ہاتھ ملانے سے گریز کریں. ہم نے ڈیٹا اکٹھا کیا ہے, یعنی کہ کل کی ڈیٹ میں ہمارے پاس تقریباً جو ملتان ڈسٹرکٹ کے ہیں نا, تقریباً کوئی 2200-2300 پیشنٹ ہمارے پاس, بلکہ 2200-2300 پیشنٹ رپورٹ ہو چکے ہیں. سی ای او ہیلتھ کا کہنا تھا کہ آشوب چشم 8 سے 10 دن میں ٹھیک ہو جاتا ہے. شہریوں کو چاہیے کہ وہ آنکھوں کو ٹھنڈے پانی سے دھوئیں, دھوپ, مٹی اور دھوئیں سے آنکھوں کو بچائیں. لوگوں کو چاہیے جس کو آشوب چشم ہو جائے وہ کراؤڈ میں یا باہر آنے سے پرہیز کریں, ٹھنڈے پانی سے دھوئیں, آنکھوں کے ڈراپس ملتے ہیں صرف وہ استعمال کریں, اور ایک دوسرے سے ہاتھ ملانے سے پرہیز کریں, اور گھر میں رہیں تو بہتر ہے. اعداد و شمار کے مطابق ملتان میں اب تک 16,000 سے زائد مریض ہسپتالوں میں رپورٹ ہو چکے ہیں. کیمرامین طارق چودھری کے ساتھ عمیر علی خان, ملتان اب تک. سندھ بھر میں ملیریا سے 1319 نئے کیسز سامنے آئے ہیں. ملیریا کے سب سے زیادہ کیس حیدرآباد میں رپورٹ ہوئے ہیں, جبکہ گزشتہ 24 گھنٹوں میں سندھ میں ڈینگی کے 18 نئے کیسز سامنے آئے ہیں. محکمہ صحت کی جانب سے جاری کردہ اعداد و شمار کے مطابق سندھ بھر میں ملیریا کے 1319 مریضوں کا اضافہ ہوا ہے. حیدرآباد ڈویژن میں سب سے زیادہ 811 نئے کیسز رپورٹ ہوئے, جبکہ لاڑکانہ ڈویژن میں 362, میرپور خاص میں 112, شہید بے نظیر آباد 25 اور سکھر میں 9 کیسز سامنے آئے ہیں. گزشتہ 24 گھنٹوں میں کراچی میں ملیریا کا کوئی بھی کیس سامنے نہیں آیا. ڈینگی کے حوالے سے محکمہ صحت کے اعداد و شمار کے مطابق گزشتہ 24 گھنٹوں میں سندھ میں ڈینگی کے 18 نئے کیسز سامنے آئے. کراچی میں 10, حیدرآباد میں 5 اور سکھر میں 2 افراد ڈینگی کا شکار بنے. لاڑکانہ میں 1 کیس سامنے آیا. علاوہ ازیں کراچی شرقی میں 5, وسطی کراچی میں 3, کورنگی اور ضلع جنوب سے 1 کیسز سامنے آیا ہے. ایف بی آر نے کہا ہے کہ سسٹم ریٹرن فائلنگ کی سہولت کو یقینی بنانے کے لیے مکمل طور پر فعال ہے. ایف بی آر کو لکھے گئے ایک خط میں کراچی ٹیکس بار ایسوسی ایشن نے کچھ مسائل کا ذکر کیا, جن کا تعلق یا تو ٹیکس سال 2023 کے ریٹرن فائل کرنے سے نہیں, یا پھر انہیں پہلے ہی حل کیا جا چکا ہے. اس بارے میں مزید تفصیل حاصل کریں گے. ہم رابطہ کریں گے اپنے نمائندے کامران چوہان سے, لیکن ایک مرتبہ پھر آپ کو اس اہم خبر سے آگاہ کرتے ہیں. آپ کو بتائیں کہ ایف بی آر نے کہا ہے کہ سسٹم ریٹرن فائلنگ کی سہولت کو یقینی بنانے کے لیے مکمل طور پر اس وقت سسٹم فعال ہے. کامران چوہان, تفصیلات کیا ہیں آپ کے پاس؟ آپ کو بتائیں کہ ایف بی آر کی جانب سے اعلامیہ جاری کیا گیا ہے, کیونکہ بہت ساری شکایات آ رہی تھی. جو ایف بی آر کا نیا ورژن ہے آئرس 2.0, اس میں بے شمار مشکلات تھیں اور ٹیکس ریٹرن کی جو ڈیٹ ہے وہ ختم ہونے لگی ہے. تو اس پر کراچی ٹیکس بار نے بہت سارے اعتراضات اٹھائے تھے, جس کے بعد اب ایف بی آر کا ایک اعلامیہ سامنے آیا ہے. اس اعلامیے میں کہا گیا ہے کہ ایف بی آر کا جو سسٹم ریٹرن فائلنگ کی سہولت کو یقینی بنانے کے لیے کام کر رہا ہے وہ مکمل طور پر فعال ہے. ایف بی آر کو لکھے گئے خط میں کراچی ٹیکس بار ایسوسی ایشن نے کچھ مسائل کا ذکر کیا, جن کا یا تو تعلق ٹیکس سال 2023 کے ریٹرن فائلنگ سے نہیں ہے یا پہلے انہیں حل کیا جا چکا ہے. ایف بی آر نے کہا کہ ہمیشہ ٹیکس دہندگان اور ان کے نمائندے بشمول کراچی ٹیکس بار ایسوسی ایشن کی طرف سے اٹھائے گئے مسائل کو بروقت حل کرنے کی کوشش کرتے ہیں. اس حقیقت کا اعتراف کراچی ٹیکس بار ایسوسی ایشن اور پاکستان ٹیکس بار ایسوسی ایشن نے ایف بی آر کے ساتھ مختلف خط و کتابت میں تحریری طور پر بھی کیا ہے. اس کے ساتھ ساتھ ان کا کہنا تھا, اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ آئرس 2.0 ایپلیکیشن مکمل طور پر فعال ہے, جسے ریٹرن بآسانی فائل کرنے اور ریٹرن کی تاریخ میں توسیع سے بچنے کے لیے یقینی بنایا گیا ہے. کراچی ٹیکس بار ایسوسی ایشن کی جانب سے اٹھائے گئے جو مسائل ہیں ان کے حل کی تفصیلات جو ہے وہ بھی ویب سائٹ پر جو ہے اپلوڈ کر دی گئی ہے. مگر دوسری جانب جو سابق صدر کراچی ٹیکس بار ذیشان مرچنٹ ہے, ان کا کہنا ہے کہ ایف بی آر کے ساتھ ہمارا رابطہ اس وقت ہو چکا ہے اور ان سے جو میٹنگ ہے وہ جاری ہے, اور ہماری کوشش ہے کہ جو اس حوالے سے جو کنفیوژن ہے اس کو ختم کیا جائے, کیونکہ لاکھوں کی تعداد میں ٹیکس ریٹرن تاحال جو ہے وہ جمع نہیں ہو سکے, اور اس کی بڑی وجہ جو ایف بی آر کی جانب سے نئی ایپلیکیشن ہے آئی آر ایس 2.0, اس میں تکنیکی بنیاد پر جو مشکلات ہیں وہ ہیں, اور ایف بی آر کو چاہیے کہ ان مشکلات کے حل کے لیے فوری اقدامات کرے, اور آئی آر ایس 2.0 میں جو بھی تکنیکی خرابیاں ان کو فوری طور پر حل کیا جائے, اور اس کے ساتھ ساتھ جو ڈیٹ ہے ریٹرن فائلنگ کی اس کو بھی ایکسٹینڈ کیا جائے, تبھی جا کر جو ہے وہ ریٹرن فائلنگ کا جو مسئلہ ہے لوگوں کو درپیش یا ٹیکس کنسلٹنٹ کو جو درپیش وہ حل ہو سکے گا. جی, کامران چوہان اپڈیٹ کر رہے تھے.
آگے بڑھیں گے، آپ کو بتائیں کہ پی ٹی آئی لیگل ٹیم کے رکن شیر افضل خان مروت اور لیگی سینیٹر افنان اللہ کے مابین دوران ٹی وی شو جھڑپ کا معاملہ۔ شیر افضل کی جانب سے ڈاکٹر افنان کی جانب سے اندراج مقدمہ کی درخواست سوشل میڈیا پر شیئر کر دی گئی۔ ڈاکٹر افنان کی جانب سے اندراج مقدمہ کے لیے ایس ایس پی آپریشنز کے نام درخواست لکھی گئی۔ چیئرمین سینٹ محمد صادق سنجرانی نے سینیٹر نصیب اللہ خان بازئی اور سینیٹر آغا عمر کے ہمراہ سول سینٹمنٹ اسپتال کوئٹہ ٹراما سینٹر کا دورہ کیا ہے اور مستونگ دھماکے میں زخمی ہونے والوں کی عیادت کی اور ان کی جلد صحتیابی کے لیے دعا اور نیک خواہشات کا اظہار بھی کیا ہے۔ برطانیہ کی سیکریٹری برائے خارجہ دولت مشترکہ اور ترقیاتی امور جیمز کا وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ کو فون۔ جیمز کیلوری نے نگراں وزیر اعظم انوار الحق سے مستونگ اور ہنگو میں دہشت گردانہ حملوں کی مذمت کی۔ ترجمان وزیر اعظم ہاؤس کے مطابق جیمز کیلوری نے جاں بحق افراد کے لواحقین سے اظہار یکجہتی اور زخمیوں کی جلد صحتیابی کی دعا کی۔ نگراں وزیر اعظم انور الحق کاکڑ نے کہا کہ دہشت گردی کے واقعات میں ملوث عناصر کو کٹہرے میں لائیں گے، ملک سے دہشت گردی کی لعنت کا خاتمہ کریں گے۔ وزیر اعظم نے برطانوی حکومت کی جانب سے اظہار یکجہتی پر شکریہ ادا کیا۔ اسپیکر قومی اسمبلی کا پارا چنار میں دہشت گردوں کے خلاف آپریشن پر سیکیورٹی فورسز کو خراج تحسین۔ راجہ پرویز اشرف کا شہید لانس نائک غیرت خان کو خراج عقیدت۔ راجہ پرویز اشرف نے کہا کہ دہشت گردی کے خلاف جنگ میں پوری قوم سیکیورٹی فورسز کی شانہ بشانہ کھڑی ہے۔ اسپیکر قومی اسمبلی راجہ پرویز اشرف نے پارا چنار میں دہشت گردوں کے خلاف آپریشن پر سیکیورٹی فورسز کو خراج تحسین پیش کیا۔ راجہ پرویز اشرف کا شہید لانس نائک غیرت خان کو خراج عقیدت، اہل خانہ سے تعزیت اور ہمدردی کا اظہار کیا۔ اسپیکر قومی اسمبلی نے کہا کہ ملک میں دہشت گردی کے حالیہ واقعات میں تیزی انتہائی تشویشناک ہے۔ ملک دشمن شر پسند عناصر ملک میں بدامنی پھیلانا چاہتے ہیں۔ دہشت گردوں نے عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے موقع پر بے گناہ شہریوں اور نماز جمعہ میں نمازیوں کو نشانہ بنایا۔ مستونگ اور ہنگو میں دہشت گردوں کی مذموم حرکت سے ثابت ہوا کہ ان کا کسی مذہب، انسانیت اور اخلاقیات سے کوئی تعلق نہیں۔ پوری قوم مستونگ اور ہنگو میں بے گناہ شہریوں اور نمازیوں کے جانی نقصان پر رنجیدہ ہے۔ اور سینیٹر افنان اللہ اور شیر افضل مروت کے درمیان ٹی وی پروگرام میں ہاتھا پائی کا معاملہ۔ سینیٹر افنان اللہ خان کی جانب سے تھانہ پارا میں اندراج مقدمہ کے لیے درخواست دائر۔ پولیس نے دفعہ 506 352 کے تحت شیر افضل مروت کے خلاف مقدمہ درج کر لیا ہے۔ اہم خبر سے آپ کو آگاہ کریں، ٹی وی شو میں سیاستدانوں میں ہاتھا پائی ہوئی تھی۔ سینیٹر افنان اللہ خان کی درخواست پر تھانہ آپارا میں مقدمہ درج کیا گیا ہے اور آپ کو یہ بتائیں کہ دفعہ 506 اور 352 کے تحت شیر افضل مروت کے خلاف مقدمہ درج ہوا ہے۔ ٹی وی شو میں سیاستدانوں میں ہاتھا پائی کے حوالے سے آپ کو اپڈیٹ کریں ہیں، جس میں مقدمہ بھی درج کر دیا گیا ہے اور سینیٹر افنان اللہ اور شیر افضل مروت کے درمیان ٹی وی پروگرام میں ہاتھا پائی ہوئی تھی۔ سینیٹر افنان اللہ خان کی جانب سے تھانہ پارا میں اندراج مقدمہ کے لیے درخواست دائر۔ پولیس نے دفعہ 506 352 کے تحت شیر افضل مروت کے خلاف مقدمہ درج کر لیا ہے۔ اہم خبر سے آپ کو آگاہ کر رہے ہیں، آپ کو بتائیں کہ سینیٹر افنان اللہ اور شیر افضل مروت کے درمیان ٹی وی پروگرام میں ہاتھا پائی کا یہ معاملہ ہے۔ مزید تفصیلات کے لیے ہم نے رابطہ کیا اب تک کے نمائندے ثاقب سعید سے۔ جی ثاقب سعید، آگاہ کیجیے گا۔ ثاقب سعید، بتائیے گا کہ جو مقدمہ درج کیا گیا ہے ٹی وی پروگرام میں سیاستدانوں کے درمیان ہاتھا پائی کے معاملے پر، تفصیلات کیا ہیں آپ کے پاس؟ سینیٹر افنان اللہ اور شیر افضل مروت کے درمیان ٹی وی پروگرام میں ہاتھا پائی ہوئی تھی۔ سینیٹر افنان اللہ خان کی جانب سے تھانہ پارا میں اندراج مقدمہ کے لیے درخواست دائر کر دی گئی ہے۔ پولیس نے دفعہ 506 352 کے تحت شیر افضل مروت کے خلاف مقدمہ درج کر لیا ہے۔
दहशत गर्दों के बुज़दिलाना खुदकुश हमलों पर उलमा कराम का गहरे दुख और अफसोस का इजहार। उलमा कराम अपने पैगाम में कहते हैं कि दहशत गर्दों की तरफ से खुदकुश हमले करना इंतहाई मज़मूम और काबिल नफरत अमल है और हम इसकी भरपूर मजम्मत करते हैं। ऐसी कार्रवाइयाँ करने वाले मुसलमान हो ही नहीं सकते। खुदकुश हमले करना इंतहाई मज़मूम और काबिल नफरत और काबिल मजम्मत अमल है। हम इस किस्म की कार्रवाई को भरपूर मजम्मत करते हैं। ये मुसलमान कर ही नहीं सकते हैं, ये बिल्कुल इस्लाम से खारिज लोग हैं, इस्लाम के दुश्मन हैं और इसका इस्लाम से कोई ताल्लुक नहीं है। ऐसे वाक़यात की हम मजम्मत करते हैं। 2 खुदकुश हमले हुए हैं जिसके नतीजे में हमारे मुसलमान भाई अफवाज और छोटे बच्चे जो शहीद हुए हैं, हम उसकी पुरजोर अल्फाज में मजम्मत करते हैं। ये वो लोग हैं जो कि दुश्मनों के अलाकार, दुश्मनान इस्लाम के, दुश्मनान इंसानियत के अलाकार है। ना तो इस किस्म की कार्रवाइयों का इस्लाम में इनकी कोई गुंजाइश है, ना इंसानियत में इनकी कोई गुंजाइश है। मैं समझता हूँ कि इस वाक़े में जो लोग मुलव्विस हैं ये इंसान नहीं, दरिंदे हैं, दरिंदे, जिन्होंने इस मुबारक दिन के ऊपर न अल्लाह के घर की हुर्मत और ताज़ीम का ख्याल रखा और न मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मिलाद की ताज़ीम का ख्याल रखा और उनकी तालीमात को रोनते हुए उन्होंने अल्लाह के बंदों के ऊपर, इंसानों के ऊपर, जो कि मैंने आयत पढ़ी, एक इंसान का कत्ल पूरी इंसानियत का कत्ल है। और मुल्क में दहशतगर्दी की नई लहर सर उठा रही है। इस हवाले से शहरियों का कहना है कि तमाम सियासी कुव्वतों को मिलकर शहरियों के तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाना चाहिए। शहरियों ने कहा कि इस्लाम के नाम पर जुनूनी गिरोह मुसलमानों का कत्लेआम करते हैं और ऐसे गिरोह मुसलमान कहलाने के लायक नहीं हैं। अवाम ने मजीद क्या कहा, आइए देखते हैं। ये दहशतगर्दी एक बहुत बड़े वाक़यात दोबारा से सर उठाने लगे कि तमाम सियासी कुव्वतें इस मुल्क के अंदर जितनी भी है जो सियासी कुव्वत का दावा कर रहे हैं, उनको मुत्तहिद हो कि इस मुल्क के आम बेगुनाह शहरियों को तहफ़्फ़ुज़ देने का सोचना चाहिए। इस्लाम के नाम पे जो जुनूनी लोग हैं, तालिबान लोग हैं, ये मुसलमानों का खुला कत्लेआम करते हैं। ये इंतहाई अफसोसनाक वाक़या है। ये निगरान हुकूमत और पाक फौज के खिलाफ एक साजिश रची जा रही है। इंतहाई अफसोसदार वाक़या हुआ है जोब और बलूचिस्तान और हंगू में। इसमें हमारा दिल बहुत खफा हुआ है और हम इंशाल्लाह अपने इदारों के साथ शाना बशाना खड़े हैं। सियासी पार्टियां जितनी भी हैं पाकिस्तान में, हम उनको अपील करते हैं कि आओ मिलकर हम अफवाज पाकिस्तान का साथ दें और पाकिस्तान के जितने भी इदारे हैं उनके साथ दें। मेरी पहचान है मेरे चुपते सवाल, दिखाऊंगा आईना तो बुरा मत मानिएगा, होगा हर छोटी बड़ी खबर पर तबसरा, पूछूंगा सबसे सख्त सवाल। हक वो सच है मेरी आवाज, इस आवाज को दबाना नहीं, बहा ले जाऊंगा हर रुकावट, क्योंकि मैं बहता सैलाब हूँ। देखिए अब तक डॉक्टर दानिश के साथ। अभी सब्सक्राइब करें ताकि कोई खबर रह न जाए।